کا حصہ ہیں. میں ذرا سا اب باہر کا رخ کرتا ہوں, بنارس اور مغل سرائے کی ایک سرزمین, وہاں سے ہمارے درمیان تشریف لاتے ہیں عالی جناب سہیل عثمانی صاحب. سہیل عثمانی صاحب کی شاعری, ان کا کلام, ان کا نام کسی تعارف کا محتاج نہیں ہے. وہ ہندوستان اور ہندوستان کے باہر اپنی غزل کے حوالے سے جانے پہچانے جاتے ہیں, اپنے ترنم کی وجہ سے جانے پہچانے جاتے ہیں. میں جشن شہ پر رسول میں جناب سہیل عثمانی صاحب کو زحمت غزل سرائی دینے جا رہا ہوں. صاحب صدر, موتید حاضرین, چار بسروں سے اپنے شعری سفر کا آغاز کر رہا ہوں. ارشاد علی, چند احباب کی خواہش, بالخصوص عظیم عباس صاحب. حالانکہ میں گزشتہ پروگرام میں پڑھ چکا ہوں, لیکن پھر چاہتا ہوں کہ وہیں سے بات شروع کروں. ارشاد جناب, ارشاد, مراد فرمائیں. محبت تم بھی کرتے تھے, واہ, محبت میں بھی کرتا تھا. کیا کہنے, محبت تم بھی کرتے تھے, محبت میں بھی کرتا تھا. محبت تم بھی کرتے تھے, محبت میں بھی کرتا, محبت میں بھی کرتا تھا. عبادت تم بھی کرتے تھے, عبادت میں بھی کرتا تھا. مگر جب دوریاں بڑھنے لگی تو یوں لگا مجھ کو سیاست تم بھی کرتے تھے, سیاست میں. اچھا, زندہ باد, واہ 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 واہ, کیا کہنے, کیا کہنے, واہ واہ. میں عادی کر رہا ہوں, کیا سچا اور کس ایمانداری سے اپنے آپ کو بھی آپ نے شامل کر لیا ہے سہیل بھائی, واہ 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 واہ, کیا کہنے. ابرار بھائی, میں کتنی صدی کا شاعر ہوں. واہ واہ, ایماندارانہ جذبہ ہے, واقعی بہت خوب. یہ گیو اینڈ ٹیک کا دور ہے. ارشاد, محبت تم بھی کرتے تھے, محبت میں بھی کرتا تھا, عبادت تم بھی کرتے تھے. بھائی بہت اچھے, بابا, عبادت میں بھی کرتا تھا. مگر جب دوریاں بڑھنے لگی تو یوں لگا مجھ کو سیاست تم بھی کرتے تھے, سیاست میں بھی کرتا. بہت اچھے, واہ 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 واہ, بہت بہت شکریہ. چار مصرے آپ کی اسی بیدار سماعت کے حوالے کر رہا ہوں, ملاحظہ فرمائیں. تو اپنی آن کھوئے گا, تو اپنی شان کھوئے گا, تو اپنی آن کھوئے گا, تو اپنی آن کھوئے گا, تو اپنی شان, تو اپنی شان کھوئے گا. کبھی تو مسکرائے گا, کبھی جی بھر کے روئے گا. محبت اور سیاست کا یہی تو کھیل ہے پیارے, جو تیرے ساتھ رہتا ہے وہ
वही तुझको डुबोएगा बाबा जो तेरे साथ। ये भी 21वीं सदी का शेर है जी, जी जी जो ते जी शाहिद भाई शुक्रिया। तू अपनी आन खोएगा तू अपनी शान खोएगा कभी तू मुस्कुराएगा बहुत अच्छे कभी जी भर के रोएगा मोहब्बत और सियासत का जो तेरे साथ रहता है वही तुझको डुबोएगा बहुत अच्छे वाह वाह जो तेरे साथ रहता है। बहुत बहुत शुक्रिया। गजल का मतलब मुलाजा फरमाए जी मोहतरम नवाब देवबंदी साहब साहब जश्न शेख रसूल साहब मेरे कर्म फरमाती कंसर साहब अजम शाकरी साहब और दीगर शोरा इकराम मतला हाजिर कर रहा हूं। जब ख्यालों में आप आते हैं जब ख्यालों में आप आते हैं जब ख्यालों में आप आते हैं जब ख्यालों में हम कहाँ हैं ये भूल जाते हैं हम कहाँ हैं क्या कहने जब ख्यालों में आप आते हैं हम कहाँ हैं ये भूल जाते हैं हम कहाँ ये भूल जाते हैं हम कहाँ हैं क्या फरमाए ये शेर अपना चेहरा भी खो चुके हैं जो अपना चेहरा भी क्या अच्छा है बाबा अपना चेहरा भी खो चुके हैं जो वाह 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 अपना चेहरा अपना चेहरा भी खो चुके जो वो हमें आईना दिखाते हैं वो हमें आईना दिखाते हैं बहुत अच्छे सुहेल साहब वाह वाह जी शाद अकोली साहब आप काफी दूर बैठे हैं हाजिर कर रहा हूं ये शेर रिश्ते नाते संभाल कर रखना रिश्ते नाते संभाल कर रखना रिश्ते नाते संभाल कर रखना ते
बनते बनते भी टूट जाते अच्छे है बनते बनते वाह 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 जी शुक्रिया पढ़े फिर पढ़े सुहेल भाई वाह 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 रिश्ते नाते संभाल कर रखना बनते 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 भी टूट जाते हैं बनते बनते और आखिरी शेर चूंकि फेरिस तबील है अब पढ़े सुहेल भाई जी मैं हाँ जानते सब है आग बरसेगी वाह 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 जानते सब 2019 का हिंदुस्तान का जो चेहरा है मैं आपके सामने हाजिर कर रहा हूँ हमेशा अक्सर ये धोखा होता है मैं चार ये आखिरी शेर हाजिर कर रहा हूं जानते सब है आग बरसेगी क्या अच्छा है फिर भी कागज के घर बनाते हैं फिर भी हो गई सुहेल भाई पढ़ दीजिए दो शेर सुनना चाहते हैं जी, जी आ रहे हैं नहीं वसल में स्कूल हाँ वो स्कूल है ना तो लगा कि जी सुहेल भाई कोई बात नहीं चलता है जरा सा हम भी बच्चे समझे अपने आप को कोई स्कूल जी सुहेल भाई पढ़ जी मैं अर्पित कर रहा हूँ जानते सब है आग बरसेगी जानते सब है आग बरसेगी जानते सब है आग बरसेगी फिर भी कागज के घर बना कहने भाई क्या कहने बाबा अपना चेहरा भी खो चुके हैं जो वो हमें आईना दिखाते हैं वो हमें गजल का मतलब लाजा फरमाए जी हम अपने जी बहुत संजीदा मतलब तो वक्त लेते हैं दोस्तों लेकिन सुहेल भाई ज्यादा वक्त ना लें वीजा खत्म हो जाता है जल्दी हम अपने गमों को खुशी कह रहे हम अपने गमों को खुशी कह रहे जो तुम चाहते हो वही कह रहे हैं हम अपने गमों को खुशी कह रहे जो तुम चाहते हो वही कह रहे जो तुम चाहते हो वही कह रहे हैं उमलादा फरमाए यहां से शेर ये आंखें तुम्हारी
है कातिल हमारी, ये आंखें तुम्हारी है कातिल हमारी। बात अच्छा है, मगर हम इन्हें ये आंखें तुम्हारी है कातिल हमारी। बहुत अच्छे बाबा। अजब लोग हैं नफरतों के मुहाफिज, अजब लोग हैं नफरतों के मुहाफिज, अजब लोग हैं नफरतों के मुहाफिज, फसादात को बंदगी कह रहे हैं, अजब लोग हैं नफरतों के मुहाफिज। और आखिरी शेर लादा फरमाए जी, मैं अर्ज कर रहा हूं, मेरी खामोशी मेरी फितरत है यार। सुनिए शेर, सुनिए, मजा लीजिए शेर। मेरी खामोशी मेरी फितरत है यार, मगर सब इसे बहुत अच्छा है। वाह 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 वाह, क्या कहने, वाह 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 वाह, मेरी खामोशी मेरी फिर